फ्री लोगों को डिजिटल मार्केटिंग सिखा रहे होते हैं, फेसबुक मार्केटिंग। अलहमदिल्ला 128 के करीब छोटे कारोबार अपने शहर में रहीमिया खान में बना चुके हैं। 400 घरों में डेली हम अफ्तार पहुंचा रहे होते थे, ये 3 घरों। अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहे हैं, इसीलिए हम लोग बस अपने डोमेन में लगे हुए हैं। और आप करते क्या हैं? लोग आपको कोई फंड्स वगैरह देते हैं? घर कौन सी जगह पे है? लोग आपके साथ हैं सोशल एक्टिविटी में, सैलरी वगैरह लेते हैं कि नहीं? मेरा फेवरेट प्रोजेक्ट है वो है चाइल्ड एजुकेशन का। वो बच्चे जो यतीम हैं, जिनके सर पे कोई साया नहीं, जिनके घरों में कोई मर्द नहीं है। अस्सलाम वालेकुम आमिर भाई। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आपके? ठीक सर, आप सुनाएं कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त। आप माशाल्लाह बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं, मैं देख रहा होता हूँ यूट्यूब पे, और मैं दोस्तों को भी कहूँगा सब्सक्राइब करें आपके चैनल को। चलो थैंक यू। पहले ना आप अपना तारुफ करा दें। मेरा नाम आमिर फ़ारूक है और मैं एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ, और हम कोशिश कर रहे हैं कि लोगों की ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा करने में जो उनका साथ दे सकें, उसमें हम लोग अपना किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। लोगों को छोटे रोज़गार तकरीबन 128 के करीब हमने इनिशिएट किए हैं। खाने के होटल सेटअप्स हमने शुरू किए हैं ताकि लोग मुफ्त में खाना खा सकें बाइज़्ज़त तरीके से। हम सबसे बड़ा काम एजुकेशन सेंटर्स पे कर रहे हैं, जहाँ पर यतीम बच्चों को पढ़ा रहे हैं हम लोग। उनके लिए अपने कारी और उनका फ्यूचर बिल्डिंग प्लान बनाया पूरा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो उन बच्चों को हम आगे तक लेके चलेंगे एजुकेशन में। इसके अलावा हमारे बहुत सारे प्लान चल रहे होते हैं। मोर देन 70 हम व्हील चेयर्स दे चुके हैं। डिफरेंट चीज़ें जहाँ हो सकता है कोशिश करते हैं, जितने वसाइल हैं उस हिसाब से हम लोगों की लाइफ में बेहतरी लाने की कोशिश कर रहे होते हैं। आपका घर कौन सी जगह पे है? मेरा घर हसन कॉलोनी में है। और आप करते क्या हैं? एक तो मेरी जॉब भी है, और इसके अलावा मेरा एक बिज़नेस भी है मार्केटिंग का, और इसके अलावा मेरे वालिद साहब का भी एक शोरूम है हल्का थ्रेशर ट्राली ज़रियालात का, और भी 2-3 ऑनलाइन जो सेटअप्स होते हैं वो हम करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारी चीज़ें हैं, और काफ़ी सारे लोग हैं जिनको मैंने इनरोल किया हुआ अपने साथ, जो कि काम कर रहे हैं मेरे साथ मिलकर। घर कौन सी जगह पे आपका? हसन कॉलोनी में। रहीमिया खान में? जी रहीमिया खान में। बेसिकली इधर से हैं? शुरू से रहीमिया खान के। तो जिस ऑफिस में हम बैठे हैं, इसका मतलब क्या मकसद है? ये किस लिए है, किस काम के लिए है? ये एयरटेक है, ये बेसिकली डिजिटल मार्केटिंग का ऑफिस है। ये मार्केटिंग के टोटल टूल्स प्रोवाइड करता है। होर्डिंग्स हमारे बिल बोर्ड्स हैं शहर में डिफरेंट लोकेशंस पे, बिल बोर्ड्स को रेंटेड आउट किया जाता है। इसके अलावा ग्राफिक डिज़ाइनिंग होती है, डिजिटल मार्केटिंग होती है, इवेंट मैनेजमेंट हम लोग करते हैं, प्रिंटिंग सोल्यूशन देते हैं। इसके साथ साथ अभी हमने एयरटेक रियल एस्टेट शुरू किया है, जहाँ पर रियल एस्टेट का बिज़नेस भी करते हैं, जहाँ पर प्लॉट और टाउन्स प्लानिंग और सब कुछ उनके साथ मिलकर एडवर्टाइज़ करते हैं। तो इस तरह के डिफरेंट चीज़ें यहाँ पर कर रहे थे। इसके अलावा सोशल एक्टिविटीज़ में हम यहाँ पर फ्री लोगों को डिजिटल मार्केटिंग सिखा रहे होते हैं, फेसबुक मार्केटिंग, और वहाँ वो बैच अनाउंस करते रहते हैं। पहले भी हमारे 30 लोगों का भी बैच निकला है सीख के, यहाँ से फ्री होता है। अगर कोई बंदा आपसे ये सीखना चाहे एयरटेक के हवाले फेसबुक मार्केटिंग, तो आप उनके लिए ना लोकेशन वगैरह बता दें, वो आपसे रब्ता कैसे करे? जी मेरा नंबर आप दे देंगे कैप्शन में, वैसे 030067222494 है, और फेसबुक पे वैसे भी आमिर फ़ारूक लिख के सर्च करेंगे तो हर जगह पे मेरे नाम के साथ नंबर होता है। तो दूसरा ये है कि मैंने ऑनलाइन कोर्सेज इसके ऊपर बहुत सारे किए करवाए हैं। अभी हमने ऑनलाइन सेशंस भी बना के रख दिए वीडियोज़ में, तो कोई नहीं भी आना चाहेगा, कोई अपने घर में बैठ के आराम से वो ऑनलाइन वीडियो देखे। उस पर हमने बिल्कुल साथ प्रैक्टिकल करके दिखाया, वीडियो में सिर्फ बताया नहीं है, प्रैक्टिकली साथ साथ बताया हुआ है। तो अभी तक मेरे 4 सेशन उसके हो गए हैं। जिन लोगों ने किया अल्हम्दुलिल्लाह वो सब बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमने बहुत कुछ सीखा इससे। इसके लिए आप कोई चार्जेस वगैरह लेते हैं? कोई एडमिशन फ़ीस? नहीं फ़ीस मिल रहा है, बिल्कुल नहीं है। मेरा यकीन है कि जो भी चीज़ बांटी जाए ना, वो अल्लाह पाक 10 गुना करके वापस करता है। तो मेरा यकीन है कि अगर नॉलेज आपके पास सबसे पहली चीज़ है जो कि आप बांट सकते हैं मुफ्त में, तो मैं सबसे पहली कोशिश यहीं से शुरू की थी आज से 4 साल पहले। अल्लाह पाक ने इतना कुछ करवा दिया आज, माशाल्लाह। अच्छा, आपके कौन कौन से प्रोजेक्ट चल रहे हैं अभी? देखें, हमारा सबसे जो मेरा फेवरेट प्रोजेक्ट है वो है चाइल्ड एजुकेशन का। वो बच्चे जो यतीम हैं, जिनके सर पे कोई साया नहीं, जिनके घरों में कोई मर्द नहीं है, हम उन बच्चों को एजुकेशन दे रहे हैं। अराउंड अबाउट हमारे पास 108 के करीब यतीम, और इसी तरह कुछ जिनके वालिद साहब नशई हैं या डिसेबल हैं, माजूर हैं, ऐसे टोटल 158 बच्चे हमारे पास टोटल हैं। और हमारे 4 डिफरेंट लोकेशन पे सेंटर है। हम क्या कर रहे हैं, उन बच्चों को क्या करते हैं, उन बच्चों को एक तो कारी साहब पढ़ाते हैं, प्लस में उनकी एजुकेशन जो और उनकी कॉन्फिडेंस बिल्डिंग पे काम करें, क्योंकि जिसका बाप फोत होता था ना, उसका कॉन्फिडेंस ख़त्म हो जाता है। तो कोशिश करें वो माशरे में एक अहम किरदार अदा करें और पाकिस्तान के लिए वो कुछ असासा बन सके। तो इसके बाद सेकेंड हमारा जो प्रोजेक्ट है, उसमें हम लोग उन्हीं फैमिलीज़ के, जिन फैमिलीज़ के वो बच्चे, हमारे पास 71 फैमिलीज़ हैं, जिनको हम पर मंथ एक अमाउंट देते हैं इस शर्त पे कि वो अपने बच्चों को पढ़ाते रहेंगे, बच्चों को ऑफ नहीं करवाएंगे स्कूल से। जिस दिन वो ऑफ करवाएंगे उस दिन हम उनकी सपोर्ट बंद कर देंगे, ताकि वो बच्चों को वर्कशॉप पे ना भेजें, काम करने के लिए ना भेजें। तीसरा जो हमारा प्रोजेक्ट है वो फूड का है। उसमें अल्हम्दुलिल्लाह डेली मुफ्त खाना तो नसीब का है। अच्छा, इसके अलावा हमारा व्हीलचेयर प्रोजेक्ट है, जिसमें हम लोग स्पेशल बच्चों को व्हीलचेयर्स प्रोवाइड करते हैं। तकरीबन मोर देन 70 बच्चों को अब तक हम उनके डोर स्टेप पे व्हीलचेयर प्रोवाइड कर सके हैं। इसके अलावा जो हमारे कोई एमरजेंसी केसेस होते हैं, जहाँ पर कोई यतीम बच्चा जिसकी मदर फादर दोनों ना हो या फादर ना हो, उनकी एमरजेंसी ट्रीटमेंट वगैरह उसके ऊपर काम कर रहे होते हैं। अभी रिसेंट हमने 3-4 केसेस, बड़े केसेस किए हैं जो कि बड़ी हैवी कॉस्ट में थे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी पूरी कोशिश की उन बच्चों को जितनी जल्दी सेहतियाब हो जाए। तो मज़ीद भी कर रहे हैं। इसके साथ साथ हमारा जो
ایک ہے بلڈ ڈونیشن کا کہ ہم لوگوں کو ایمرجنسی کی صورت میں ان کا نمبر پرووائڈ کرتے ہیں، سوشل میڈیا پہ اس کو مارکیٹ کرتے ہیں تاکہ لوگ ان سے رابطہ کر کے ان کو خون کا عطیہ دے سکیں. تو ڈیلی 2 سے 3 لوگوں کو خون کا عطیہ بھی مل رہا ہے ہمارے ریفرنس سے، ہماری کوششوں سے الحمدللہ. اللہ پاک کروانے والا ہے انشاءاللہ. اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ایک اور پروجیکٹ ہے جو بہت بڑا پروجیکٹ ہے وہ ہے لوگوں کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کرنے کا. کہ آپ لوگوں کو امداد دیتے ہیں، ان کو اس طرح سے کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں یہ نہ کریں، آپ ان کو چھوٹا سا کاروبار بنا کے دیں. ہم نے الحمدللہ 128 کے قریب چھوٹے کاروبار اپنے شہر میں رینگر خان میں بنا چکے ہیں، جس میں ریڑیاں ہیں، چھوٹی چھوٹی دکانیں ہیں. اس میں بھی کوشش کرتے ہیں بیوہ پہلے نمبر پہ، معذور، بزرگ اور پھر اس کے بعد نوجوان، ہم سب کیٹیگریز کے لوگوں کو فیسلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو الحمدللہ لسٹ بہت بڑی ہے. اس طرح کی بہت ساری چیزیں جو کر رہے ہوتے ہیں. سردیوں میں جیکٹس، اور رمضان میں ہماری افطار ڈرائیو چلی تھی تقریباً الحمدللہ ہم نے 400 گھروں میں ڈیلی ہم افطار پہنچا رہے ہوتے تھے، یتیم گھروں میں، یتیم بچوں تک. تو بس اس طرح کی چیزیں چل رہی ہیں، اللہ پاک چلا رہا ہے. ہمارے پاکستان میں لوگ بہت امیر ہیں، ٹھیک ہے، ان کے پاس نا آئیڈیا نہیں ہوتا. میرا جو مقصد ہے وہ لوگوں تک یہ بات پہنچانا ہے کہ آپ نا کون کون سے کاروبار کر رہے ہیں، تاکہ وہ جو لوگ عوام کی خدمت کرنا چاہتے ہیں ان کے پاس پیسے تو ہیں لیکن آئیڈیا نہیں ہے. آپ کی وجہ سے وہ آئیڈیا بھی ان کے پاس پہنچ جائے گا. اور اسی طرح دیکھیں نا کہ ایک ریڈی ہے، ایک آدمی جو مزدوری کرتا ہے وہ ہارڈلی ایوریج 400-500 روپے ڈیلی کا کما پاتا ہے بہت محنت کر کے. جو ایک ریڈی لگانے والا ہے وہ اپنا بزنس کر رہا ہوتا ہے، اپنی صبح کو نکلتا ہے رات تک بیچتا ہے. آپ بلیو کریں وہ 1200-1300 روپے 1400 روپے بھی دہاڑی لے کے جاتا ہے. اور اگر آپ منتھ پہ جائیں تو 15,000 روپے کی نوکری ملتی ہے اور 30-35,000 روپے ریڈی والا آرام سے کما سکتا ہے اگر وہ محنت کرے تو میں اسی لیے کوشش کروں کہ لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں. اسی لیے ہم لوگ اس طرف لے کے آ رہے ہیں لوگوں کو انشاءاللہ. جی. اچھا، لوگ آپ کو کوئی فنڈز وغیرہ دیتے ہیں باہر ملک سے یا پاکستان سے؟ ایسا ابھی تک ہم نے نہ تو کیا ہے، نہ ہمارا آگے پلان ہے. اسی لیے ہم اس کو آرگنائزیشن نہیں بنا رہے، کیونکہ جب آرگنائزیشن بن جائے گی پھر بہت سارے ایشوز ہوتے ہیں. ویسے بھی آرگنائزیشن بنانے کا مقصد، ہمارا مقصد اللہ پاک کی رضا ہے، اس کے لیے ہم ایفرٹ کر رہے ہیں، وہ کرتے رہیں گے. اللہ پاک جتنا کرواتا رہے گا، دوست مل کے کر رہے ہیں، آگے بھی انشاءاللہ دوستوں کے ساتھ چلتے رہیں گے. باقی کوئی دوست ہمارے ساتھ ایڈ ہونا چاہے ایز اے فرینڈ، وہ ہماری ٹیم کا حصہ بنے اور وہ بھی اپنے ہاتھ سے بھی شک چیزیں کرتا رہے. ہم تو کوشش کرتے ہیں اگلے کو ایڈریس دے، معلومات دیں، وہ بھائی خود جا کے کرو تاکہ اس کو بھی وہ ایک راستہ مل جائے اور وہ بھی کرتا رہے. تو پھر لوگ جو دوست ہمارے ہیں وہ کہتے ہیں یار خود ہی کریں آپ لوگ. پھر اس وجہ سے میں اس ٹیم کو بھی لیڈ کرتا ہوں ساری چیزوں کو. پھر کافی سارے لوگ ہیں میرے ساتھ جو والنٹیئر بھی کام کر رہے ہیں کہ بھی ہمیں سامان اٹھانے میں، ہر جگہ مدد کرنے میں میرے ساتھ ہوتے ہیں. اچھا، یہ جو لوگ آپ کے ساتھ ہیں سوشل ایکٹیویٹی میں، یہ آپ سے کوئی چارجز یا پیسے وغیرہ یا سیلری وغیرہ لیتے ہیں کہ نہیں لیتے؟ اچھا دیکھیں، کچھ امپلائیز تو آپ کو رکھنے پڑتے ہیں جو غریب لوگ ہیں ہمارے پاس. اب جیسے بچے جن کو ہم نے صفائی کے لیے رکھا ہوتا ہے، کچھ بھی وہ شام میں اسکول کے بعد آتے ہیں، وہاں پر کام کرتے ہیں، ان کو سیلریز دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ہمارے پاس جو کوکنگ کرنے والا ہم لوگ ہوتے ہیں یا جو ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز میں تندور پہ، اب وہ تو مفت نہیں کر سکتا، اس کو پھر ہم سیلریز دیتے ہیں. اللہ پاک آپ کو اس طرح کے مزید کام کرنے میں توفیق عطا. اگر کوئی بندہ آپ کو فنڈز وغیرہ دینا چاہے باخوشی، مطلب اللہ کی رضا کی خاطر، وہ آپ سے پھر کیسے رابطہ کرے؟ دیکھیں جی، میرا کانٹیکٹ نمبر ہے 030067222494. اس سے رابطہ کر سکتے ہیں. فیس بک پہ عامر فاروق آفیشیل کے نام سے پیج ہے. اس کے علاوہ سرچ ٹی وی کے نام سے پیج ہے. اس کے علاوہ ہماری ٹیم کے ڈفرینٹ پیجز ہیں. اگر آپ سرچ کریں گے ٹیم عامر # کر کے تو آپ کو بہت ساری ایکٹیویٹیز بھی نظر آ جائیں گی. تو آپ کسی بھی فورم سے ہم سے کانٹیکٹ کریں گے انشاءاللہ. تو اس چیز پر ہم کریں کہ بھی آپ اپنے ہاتھوں سے یہ چیزیں خود کریں. تو اللہ پاک انشاءاللہ سب کو توفیق دے اور یہ کوشش جاری رہے گی انشاءاللہ. یہ ملک سے محبت کا نتیجہ ہے. اس ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتم النبیین کا حکم ہے. ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے اللہ کی رضا کے لیے کریں. اسی لیے ہم لوگ بس اپنے ڈومین میں لگے ہوئے ہیں اپنی کوششوں کے ساتھ ساتھ الحمدللہ. اچھا، ایک اور پروجیکٹ تھا آپ کا جو مجھے بہت اچھا لگا ہے، درختوں والا، اس کے بارے میں کچھ ہمیں بتا دیں. بالکل، ہم نے پچھلے 4 سالوں میں اراؤنڈ اباؤٹ کچھ 7 سے 8 ہزار درخت لگائے ہیں الحمدللہ. اس میں ابھی ریسنٹ ہم نے جو پلانٹیشن کی تھی اس میں ہم نے فروٹس والے درخت لگائے تھے. تو ابھی وہ ایک پورا ہمارا سیگمنٹ ہے علیحدہ، وہ الحمدللہ پچھلے 4 سال سے ہم لوگ کر رہے ہیں. ہم لوگ آئیڈینٹیفائی کرتے رہتے ہیں چیزوں کو، لوکیشنس کو، پھر ہم وہاں پر اکٹھے ایک ہی بار کیمپین شروع کرتے ہیں اور لگوا دیتے ہیں. ابھی فروٹس لگوائے ہیں اسکولوں میں تاکہ آنے والے 10 سال میں کچھ پروڈکشن بڑھے، کچھ پرندے، کچھ انسان، کوئی بچے کچھ نہ کچھ کھائیں گے وہ پھل سے. تو اللہ پاک ایک نیکی کا اور وسیلہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے گا. ہمارے آگے آنے والے وقت میں غذائی قلت پیدا ہوتی جا رہی ہے، تو اس کو فلفل کرنے میں یہ درخت بڑا کردار ادا کر سکتے ہیں چھاؤں کے ساتھ ساتھ. میں سب کو کہوں گا کہ سبسکرائب کریں. ہر وہ شخص جو مثبت سوچ رکھتا ہے، مثبت رویہ رکھتا ہے اور معاشرے میں کچھ مثبت کرنا چاہتا ہے، اس کو سپورٹ کریں. اور میں آپ سے بھی کہوں گا اس چینل کو زیادہ سے زیادہ لوگ سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ مثبت سوچ آپ تک پہنچ سکے. جزاک اللہ. تھینک یو.